अस्सलाम वालेकुम कैंसेरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस के साथ। पिछले कुछ हफ्तों से कैंसेरियंस को मैं कई तरह की खुशखबरियाँ सुना रहा हूँ। पिछले हफ्ते जब सूरज आपके लिए आपके सेकंड एंगल पर आया था तो इसके एडवांटेजेस दीदनी थे। 22 जुलाई से सो ऑन आपकी डॉक्यूमेंटेशन, आपकी लीडरशिप क्वालिटी, आपकी अथॉरिटेटिव डिसीजंस, ये सब आपकी फेवर में जाना शुरू हो गए थे। एंड यू बिकम मोर प्रैक्टिकल, you become more energetic with physical stamina, presence of mind, bravery and आप अपनी बातों को ज़्यादा अच्छे अंदाज से एक्सप्रेस कर सकते थे। ये हफ्ता उस सूरज की सपोर्ट भी मुयस्सर रहेगी और साथ में 31 ऑफ जुलाई को वीनस नाम का एक इम्पॉर्टेंट प्लैनेट आपके फर्स्ट एंगल पर आ जाएगा। ये पिछले एक महीने से आपके 12th एंगल पर था। रूल्स के मुताबिक अगर वीनस 12th एंगल पर हो तो इसके कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट्स थे, जिसमें रिलेशनशिप ट्रबल्स, ओवर थिंकिंग, बुरे ख्वाब आना, ज़्यादा सोचना, सोचों में डर रहना, सोचों में मनफीपन रहना। बट जैसे ही 31 जुलाई का सूरज तुलू होगा, वीनस आपके लिए प्रोडक्टिव, पॉजिटिव एंड फ्रेंडली एंगल पर आ चुका होगा। एट दैट टाइम वीनस के कम अज़ कम 5 ऐसे फ़वाइद हैं जो बिन मांगे आपको मिलना शुरू होंगे। कैंसेरियन पहले ही मशहूर हैं अपनी जज्बाती कैफियत की वजह से, रोमांटिक होने की वजह से, ह्यूमरस होने की वजह से, स्पिरिचुअल होने की वजह से, ड्यूटीफुल होने की वजह से। बट आफ्टर द अपीयरेंस ऑफ वीनस you become more emotional, you become more expressive, ज़्यादा humble, you become the center of attraction in your family, you become the center of attraction in your community, you become the center of attraction with your loved ones. वीनस आपके लिए आपके 4th एंगल का और आपके 11th एंगल का रिप्रेजेंटेटिव है और आपके फर्स्ट एंगल पर आया है। फर्स्ट एंगल पर आने का मतलब ये अट्रैक्शन लेवल्स बढ़ेंगी बाय योर इमोशनल अटैचमेंट्स। जो एक दफ़ा आपसे जुड़ गया वो आपको अपने दिल में घर बना कर देगा। प्यार होगा, अटैचमेंट होंगी, सोल बॉन्डिंग्स, स्ट्रॉन्ग रिलेशंस, सिंसियर रिलेशंस, नॉट ओनली इन द लव लाइफ बट अदरवाइज भी, क्लाइंट्स के साथ, कंपनीज के साथ, अपने को-वर्कर्स के साथ, अपने एम्प्लॉयज़ के साथ। बट जब ये आपके लिए 4th एंगल का भी रिप्रेजेंटेटिव है तो पेशंगोई ये बनती है कि आप ज़्यादा ब्यूटी लविंग होंगे, आराम पसंद होंगे और आराम के मौके भी मुयस्सर आएंगे, चाहे अच्छे घर की सूरत में हो। जो कैंसेरियंस अपना घर कुशादा करना चाहते हैं, डिक्योर करना चाहते हैं या घर बदलना चाहते हैं, उनके लिए भी ये राहें खुल जाएंगी। एंड ये क्योंकि आपके 11th एंगल का भी रिप्रेजेंटेटिव है और इस वक्त एग्जॉल्टेड है, बेनिफिक है, मुफीद है, तो इसका फ़ायदा पार्टनरशिप, बिजनेसेस में, टीम वर्क में, कम्युनिटी लीडिंग में, ग्रुप एक्टिविटीज़ में, अपने बिज़नेस को एक्सटेंड करने के लिए, अपने नज़रियात को पुख्ता करने के लिए, अपने अंदर के खौफ को दूर करने के लिए ये एक बेहतरीन टाइम होगा। इस वक्त जो प्लैनेट्स आपके लिए पॉजिटिव हैं, पहला सूरज सेकंड एंगल पर, दैट इज़ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर मटीरियल एडवांटेजेस, दैट इज़ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर इन्वेस्टमेंट्स, दैट इज़ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर लॉसेस रिकवरीज। एंड साथ में वीनस का आपके अच्छी फॉर्म में आना इस बात की इत्तला है कि यू आर फुल ऑफ इमोशंस, फोर्स ऑफ लाइफ, ब्यूटी लविंग नेचर, सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, यू बिकम द सेंटर ऑफ अट्रैक्शन। ये दूसरा फ़ायदा। तीसरा आपके लिए मार्स 3rd एंगल पर है। मार्स का ये आखिरी हफ्ता है आपके 3rd एंगल पर, यू बिकम ब्रेव। एंड ये भी 4th एंगल पर आपके अगले हफ्ते आ जाएगा। उसके अलग से एडवांटेजेस हैं, वो अगले हफ्ते बयान करूँगा। जुपिटर इज़ इन योर फर्स्ट एंगल विद वीनस, सो आपकी नॉलेज प्लस आपके इमोशंस आपका टूल ऑफ सक्सेस बनेंगे टू डेवलप योर लाइफ स्टाइल।
to develop your way of talking, to create the high maturity levels, to create the concentrations, to create the expressions. آپ کے ایموشنز آپ کی فیس پر ہی نظر آئیں گے اینڈ لوگ اسے تسلیم کریں گے. آپ کے کاموں کو سراہا جائے گا. آپ کی شہرت میں اضافے کا یہی موسم ہے. آپ کے اختیارات حاصل کرنے کا یہی موسم ہے. یہ 25 دن قیمتی ہیں کینسیرینز. میری کم بات کو زیادہ سمجھیے. میں اپنے جذبات کو صرف الفاظ ہی دے سکتا ہوں، اس کو ایڈوائز لیول پر لے جانا آپ کا کام ہے. اگر اس وقت آپ اپنے مقاصد زندگی کے ساتھ سنسیئر ہیں تو یقین مانیے وقت کی سائنس جو اللہ تعالیٰ کی ایک بڑی نعمت ہے آپ کے لیے بھرپور سپورٹ کا سامان کریٹ کر رہی ہے. اس وقت اگر کوئی کینسیرین ڈرا ہوا، بری عادتوں کی وجہ سے الجھا ہوا، ریلیشن شپ میں شکایات کی وجہ سے پھنسا ہوا، جسمانی قوت میں کمزوری کی وجہ سے نکاہت کا شکار ہے، تو اسے سورہ شمس پڑھنا چاہیے، روبی پہننا چاہیے. بٹ اس کے باوجود میری یہ ایڈوائز رہے گی کہ جو لوگ اپنی ریمیڈیز پرفارم کر چکے ہیں اینڈ اس کے باوجود وہ ٹھیک نہیں ہو پا رہے، تو وہ زیادہ ٹائم ویسٹ نہ کریں. اب آپ 2025 کے ایک بیسٹ فیز میں سے گزر رہے ہیں. اسے ضائع کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ 2025 کو ہی ضائع کر بیٹھیں گے. میرا مشورہ ہے کہ اپنی پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جائیے. جن چیزوں کی سمجھ آپ اپنی نیچرل ابیلٹیز سے حاصل نہیں کر پا رہے، پروفیشنل ڈائگنوسس جو اسٹرالوجر برتھ چارٹ دیکھ کر دیتے ہیں، اس سے آپ کو فائنڈ آؤٹ ہو جائے گا کہ آپ کی صلاحیتیں کس سمت میں زیادہ اچھی کام کریں گی. پرسنل کیلکولیشنز کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، ان پر ایک چھوٹا سا میسیج صرف لکھنا ہوتا ہے واٹس ایپ کا کہ آپ صرف ایک پرسنل کیلکولیشن کا سیشن چاہتے ہیں. ادھر زیادہ سوال جواب کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کینسیرینز وہ سٹاف کے ہاتھ میں ہوتا ہے. سٹاف ایلیجیبل نہیں ہے کہ آپ کے سوالوں کا جواب دے سکے. وہ پروفیشنلز نہیں ہوتے. انہیں صرف سیشن بک کرنے کا طریقہ پتہ ہوتا ہے. تو آپ انہیں چھوٹا سا میسیج کریں گے تو وہ آپ کو پورا پروسیجر سمجھا دیں گے. اس ہفتے کے لیے اتنا ہی. وینس کی اس پوزیشن کے لیے میں اور بہت ساری باتیں کر سکتا تھا، بٹ ان اے سنگل لائن سمجھیے کہ آپ اس وقت اچھے دور میں داخل ہونے کے بالکل کنارے پر کھڑے ہیں. کمر کس لیجئے، کامیابیاں آپ کا مقدر ہیں. اگر یہ ویڈیو، یہ آسٹرولوجیکل اویئرنیس، یہ نالج بیسڈ یا ریسرچ بیسڈ جو میں نے آپ کو ایک تشریح بیان کی ان ایونٹس کی، اگر پسند آئی ہو تو اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے. آپ کی دعائیں میری آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے. چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ کی سبسکرپشن میری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. کینسیرینز، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد.